मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या। एक बोरी सीमेंट नाल 500 झूठे खुदा बना के उन्होंने पूजन वाले हो। ताड़ी एनी जरूरत तुसी पाकिस्तान नू ललकारो और शुरू तुसी कीता है एंड हुण असी करांगे। और मेरे जवानों ख्याल रखना, जिस मुल्क की सरहदों की तुम हिफाजत कर रहे हो, और ये सिर्फ मुल्क नहीं है, ये पाकिस्तान है। ये सिर्फ मुल्क नहीं है, ये इस्लाम का किला है। ये सिर्फ मुल्क नहीं है, ये वो तारीख का दूसरा मुल्क है जिसका मकसद सिर्फ इस्लाम था, जिसका मकसद सिर्फ अल्लाह था, जिसका मकसद सिर्फ अल्लाह है, जिसका मकसद सिर्फ रसूल पाक है, जिसका मकसद सिर्फ कुरान है। और मेरे शेरों और मेरी आर्मी और मेरे जवानों, वो जंग चंगी चीज नहीं है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया दुश्मन का सामना ना मांगो, लेकिन अगर सामना हो गया तो फिर शेरों की तरह लड़ना। और मेरे शेरों, मुझे पता है तुम्हें कहने की लोड़ नहीं है, और मैं तो अपना हिस्सा डाल रहा हूं, और मैं तो अपने लिए जन्नत की कोशिश कर रहा हूं। मैं तो बोल के खुद अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राजी करना चाहता हूं, क्योंकि तुम्हारा जिहाद बंदूक से है, इस गुनाहगार का जिहाद जुबान से है, इस गुनाहगार का जिहाद कलम से है। तुम्हें मेरे बयान की जरूरत नहीं है। वो अल्लाह ने तुम्हें बड़ा जज्बा किया है, वो अल्लाह ने तुम्हें बड़ी दिलेरी दी है। मैं अपना हिस्सा डाल रहा हूं। और मेरे शेरों, और कभी से ना घबराना और कभी से न डरना। क्यों? क्योंकि एक सीमेंट बोरी से 500 खुदा बना के और उनकी पूजा करने वाले और नारा तकबीर लगाने वाले बराबर नहीं है। 500 खुदा बना के उनके आगे झुकने वाले और उनको पूजा करने वाले, उनके आगे मत्था टेकने वाले और पेशाब पीने वाले और गोया खाने वाले और नारा तकबीर वाले बराबर बराबर और बराबर। और ये पेशाब पिए तुम आबे समसम पियो, ये गोया खाएं तुम अजवा खाओ, और गोए वाले और अजवा वाले और पेशाब वाले आबे जमजम वाले बराबर बराबर। और इनका खुदा सीमेंट का, इनका खुदा पत्थर का, इन्होंने अपना खुदा खुद बनाया। और तेरा मेरा खुदा कौन है? कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाह एक, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज, लाम यलिद वलम यूलद, वो किसी से नहीं, उससे कोई नहीं। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। अफवाजे पाकिस्तान, अफवाजे पाकिस्तान, पाक आर्मी, पाक आर्मी, अल जिहाद, अल जिहाद, अल जिहाद, अल जिहाद। और मेरे जवानों, ये सुनो लब्बैक की सदाएं। ओए अल्लाह तानू साड़ी लोड़ ना पाए, लेकिन लोड़ पै गई, ओए असी हाजिर हाँ, ओए असी मौजूद हाँ, ओए असी भी जानना दवांगे। पाकिस्तान का किसी पे कीचड़ नहीं उछालने लगा। जो आपका एक ज़हन बना हुआ है, मैं उस हवाले से बात कर। आप हजरत असद उमर को छोड़ के ना, मैं कहता हूं कोई सुपर डुपर असद उमर ले आए उठा के, जो बड़ा माहिर मुआशियात हो, जिसने जनाब फलां डिग्री ले रखी हो। हजरत जी नहीं कर सकेगा वो भी कुछ भी। जिस दलदल में आप और मैं फंस गए हैं वो हमें नहीं निकाल सकेगा हजरत जी। मैं कहता हूं इसहाक डार को छोड़ के कोई सुपर डुपर इसहाक डार ले आओ हजरत, कोई इससे आगे वाली कोई चीज उठा के ले आओ हजरत, कोई कैम्ब्रिज का पढ़ा ले आओ, कोई ऑक्सफोर्ड का पढ़ा ले आओ हजरत, किसी एक से भी कुछ नहीं होगा हजरत जी। क्यों? क्योंकि आपका और मेरा काम इत्थे खराब नहीं होया, आपका और मेरा काम उतू खराब किया गया हजरत। हाँ हजरत, या आपकी और मेरी जो मईशत खराब हुई है वो उथू, बड़ी वजह उथू है, और कुरान भी सामने पड़ा हुआ है। और कुरान में अल्लाह क्या कह रहे हैं? वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन धनका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे। अब मुझे इतना बताओ हजरत, जिसकी मईशत अल्लाह तंग करे, असद उमर इसहाक डार वहां क्या करेंगे हजरत? जिसकी मईशत अल्लाह तंग कर दे,
وہاں اسد عمر یا اسحاق ڈار کیا کریں گے حضرت؟ ان کی سمجھ، ان کی بوجھ، ان کی تکنیک، ان کا تجربہ، ان کی ڈگریاں کیمبرج آکسفورڈ کیا کرے گی وہاں حضرت؟ جس کا اللہ بند کر دے حضرت اس کا کون کھولے گا حضرت؟ یہ دونوں تو ہیں ہی بیچارے، نہ 1 میں نہ 11 میں، وہ پاک ہستیاں جن کی اس دربار میں سنی جاتی تھی۔ حضرت وارث شاہ کیا کہتے ہیں؟ فرماتے جاندی ڈاڈے آگے نہیں پیش اڑیا، جاندی ڈاڈے آگے نہیں پیش اڑیا، چٹ لفٹ کے ٹائم لگا لئیے۔ وہ بڑے بڑے ڈرتے رہے، تیرا میرا اتھو بند ہویا میاں، کسی سے کچھ نہیں ہوگا، یہ تو نے خود کھولنا ہے، یہ جو تالا یہ تو نے خود لگایا تالا حضرت، اور اس کی چابی کیا ہے؟ اس کی چابی فجر ہے، کھول اس کو فجر سے۔ پھر جو دوسرا تالا لگا ہے اس کی چابی زور ہے، کھول اس کو زور سے۔ جو تیسرا تالا لگا ہے اس کی چابی عصر ہے، کھول اس کو عصر سے۔ جو چوتھا تالا لگا ہے اس کی چابی مغرب ہے، کھول اس کو۔ چلو میں اور آسان کا، یہ دندے ہیں، پہلا دندہ فجر ہے، دوسرا دندہ زور ہے، تیسرا دندہ عصر ہے، چوتھا دندہ مغرب ہے، پانچواں دندہ عشاء ہے۔ تیرے پاس چابی ہے لیکن تیری چابی میں دندے کوئی نہیں ہے۔ پہلے اپنی چابی میں 5 دندے ڈلوا، فجر کا دندہ، زور کا دندہ، عصر کا دندہ، مغرب، عشاء، پھر کھول اس کو حضرت۔ یہ ساک ڈاریاں اسد عمر سے نہیں کھولنا تالا کوئی بھی، یہ تالا تو نے خود کھولنا ہے۔ اور اس تالے میں ایک دندہ تلاوت قرآن کریم کا بھی ڈلوا، کھول۔ نہ بے وقوف بنو، کب تک بے وقوف رہو گے تم لوگ حضرت؟ کب تم لوگوں کو ہوش آئے گی حضرت؟ کب تک انہی پیاسے امیدیں لگائے بیٹھے رہو گے حضرت؟ اٹھو، ہمت کرو حضرت۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم تمہاری مدد کریں گے، لیکن شرط پہلے انہوں نے ایک رکھ دی ہے، پہلے تمہیں مومن ہونا پڑے گا حضرت۔ شرط انہوں نے ایک رکھ دی، کہا ہم کریں گے تمہاری مدد، لیکن شرط پہلے رکھی ہے کہ تمہیں مومن ہونا پڑے گا، تمہیں کم تولنا چھوڑنا پڑے گا، تمہیں دھوکہ دینا چھوڑنا پڑے گا، تمہیں ملاوٹ کرنی چھوڑنی پڑے گی، تمہیں پورا تولنا پڑے گا، تمہیں فراڈ کرنا چھوڑنا پڑے گا، ہم تمہاری مدد کریں گے۔ اور یاد رکھو حضرت، جس کی مدد اللہ کرے پھر حضرت اس کو کون روکے گا حضرت؟ ہمارے پیچھے رہ جانے کی وجہ یہ ہے کہ آج ہمارے پاس اللہ اور اللہ کے رسول کی مدد نہیں رہی کوئی بھی حضرت۔ وہ لکھے جی امام احمد بن حنبل کے پاس نا 2 بہنیں آئیں، عرض کرتی ہیں حضرت مسئلہ پوچھنا ہے، پر میں پوچھو۔ عرض کرتی ہیں حضرت ہم نا کپڑا بناتی ہیں اور زیادہ تر ہم کام رات کو کرتی ہیں، ساتھ اللہ کا ذکر کرتی ہیں، قرآن پڑھتی ہیں، ساتھ ہم کپڑا بناتی ہیں۔ پھر میں ٹھیک ہو گیا۔ حضرت مسئلہ یہ ہے کہ بعض دفعہ چراغ میں نا وہ تیل ختم ہو جاتا ہے، دیا بجھ جاتا ہے، تو پھر ہم کیا کرتی ہیں، پھر ہم چاند کی روشنی میں کپڑا بناتی ہیں۔ اب حضرت وہ کپڑا جو دیے کی روشنی میں بنتا ہے اس کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے، اور جو بنتا ہے نا چاند کی روشنی میں، ظاہر ہے چاند کی روشنی اتنی تیز تو نہیں ہوتی، تو اس کپڑے کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں ہوتی۔ تو مسئلہ یہ پوچھنا تھا کہ جب بازار کپڑا بیچنے جائیں تو بتا کے بیچا کریں، یہ دیے کی روشنی میں بنا ہے، یہ چاند کی روشنی میں بنا ہے۔ امام صاحب حیران ہو گئے، عرض کرتی ہیں پھر حضرت ابھی مسئلہ مکمل نہیں ہوا، فرمایا آگے کہ حضرت بعض دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ ہمارا دیا بجھ جاتا ہے، لیکن وہ رات یا تو چاندنی رات نہیں ہوتی یا ویسے ہی اوپر بادل ہوتا ہے، چاند کی روشنی تو ہوتی نہیں۔ پھر ہم کیا کرتی ہیں کہ ہمارے جو ہمسائے ہیں نا، جو ان کا دیا جل رہا ہوتا ہے نا، تو ہم ذرا کپڑا اس سائڈ پہ کر کے بنا لیتی ہیں۔ تو مسئلہ یہ پوچھنا تھا، کیونکہ وہ دیا انہوں نے ہمارے لیے تو نہیں جلایا، وہ دیا تو انہوں نے اپنے لیے جلایا، لیکن استعمال ہم بھی کر لیتی ہیں، تو آیا یہ چوری میں شمار تو نہیں ہوگا؟ امام صاحب رو پڑے، او قربان جاؤں، اتنا تقویٰ۔ امام صاحب رو پڑے، اتنا تقویٰ۔ آپ نے پوچھا کتوں آئی ہوں، کس گھر سے آئی ہو تم، اتنا تقویٰ کتوں آئی ہوں تسی؟ وہ بچیاں آگے سے کہتی ہیں ہم اللہ کے ولی حضرت بشر حافی کی بہنیں ہیں۔ آپ نے فرمایا جب تو نے مسئلہ پوچھا تھا میں تب بھی سمجھ گیا یہ کسی عام گھر سے ہو بھی نہیں سکتی حضرت۔ کتنے گئے یار سارے۔ اور یاد رکھنا پتر، اسپیشلی نوجوان بیٹھے ہو، پتر اللہ کی مدد تب بھی آئے گی جب تقویٰ آئے گا۔ جتنی دیر تک ہم نے کم تولنا، دھوکہ دینا، فراڈ کرنا نہ چھوڑا، اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ اس کے لیے ہمیں تقوی کے راستے پہ نہیں آئے گی مدد۔ وَعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ مع المتقین، اللہ تقوی اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہے۔
कितना तकवा हजरत। हाँ जी, 4 मसले हजरत। फरमाया जड़ा चांद की रोशनी जब दसीए जाके कि ये दिए की रोशनी में बना क्वालिटी ठीक है, ये चांद की रोशनी में बना क्वालिटी ठीक, हमसायों का दिया, हमारे लिए नहीं जला, अपने लिए जलाया, यूज हमने भी कर लिया, कहीं चोरी तो नहीं शुमार होगी। क्या हो रहा है बाजारों में हजरत, क्या कर रहे हैं हम दुकानदार हजरत, क्या हो रहा है। उन्होंने एक की गल कही, तकवा फिर मदद हजरत। अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए और अल्लाह हम सबको तकवे की दौलत से आरास्ता कर दे। महमूद गजनवी रहमतुल्लाहि ताला, बहुत बड़ा नाम है जी, जिनके लिए लिखा है सोमनाथ। एक दिन किसी सफ़र पे था और रास्ते में किसी का मेहमान बना, तो महमूद गजनवी कहते हैं कि उस शख्स ने जिस कमरे में मुझे ठहराया ना, तो मेरा जो पलंग था ना, तो पलंग के बिल्कुल साथ ना कुरान करीम पड़ा हुआ था। तो महमूद कहते हैं कि जब मैं अपने पलंग पे लेटा ना, तो दिल में ख्याल आया, ओए महमूद, वो तेरे पास रब का कलाम पड़ा हुआ है, तेरे पास रब का कलाम पड़ा हुआ है और तू सोने लगा है। महमूद कहते हैं मैं कुरान के अदब में कि मेरे पास रब का कलाम पड़ा और मैं सो जाऊं, मैं सोया नहीं, मैं सारी रात तिलावत करता रहा। फिर मैं उस अदब की वजह से अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया है जी। मैं कहता हूं महमूद गजनवी कुरान का अदब करें कि बिल्कुल मेरे पलंग के साथ कुरान पड़ा और महमूद गजनवी सोए ना। ये बेदबी अल्लाह के कलाम की कि पास अल्लाह का कलाम पड़ा और मैं सो जाऊं। फरमाया मेरा ये अदब करना कुरान पाक का अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया। अब मैं इसको सामने रख के आपसे और खुद से सवाल करता हूं, महमूद गजनवी कुरान का अदब करते हुए कि रब का कलाम है, गजनवी तेरे पास कुरान पड़ा हुआ है, तू सोने लगा है, वो सोए ना, रब माफ कर दे। तेरे और मेरे घर में रब का कलाम पड़ा हुआ है, सारा दिन गुजर जाए तू और मैं कभी उसको खोले ना, सारा हफ्ता गुजर जाए तू और मैं उसको खोले ना, सारा महीना गुजर जाए तू और मैं उसको खोले ना, सारा साल गुजर जाए और तू और मैं उसको खोले ना, और फिर कहें जी मईशत तंग हो गई है। जरा पूछो अपने आप को, फिर हमारी सजा क्या बनती है। सिर्फ अदब किया, गजनवी रब का कलाम है और रहमान अल्लमल कुरान इसी में है, यासीन वल कुरानिल हकीम इसी में है। सुबहानल्लज़ी अस्रा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर इसी में है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिक अल कुद्दूस अस्सलाम अल मुमिन अल मुहैमिन अल अजीज अल जब्बार अल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युशरिकून। सूरह इखलास इसी में है, सूरह कौसर इसी में है। ओ गजनवी तेरे पास रब का कलाम पड़ा है, तू सोने लगा है। चलो कहीं ऊपर पड़ा होता, बिल्कुल पास फरमाते रखा था, मैं कुरान के अदब में सारी रात नहीं सोया और कुरान पढ़ता रहा, रब ने मुझे माफ कर दिया। अब मैं आपसे और खुद से सवाल करने लगा हजरत, एक दिन नहीं, एक हफ्ता नहीं, महीना नहीं, सालों गुजर जाएं, हम कभी कुरान पाक को खोल के ना देखें। बताओ जरा, खुद फैसला करो, हमारी सजा क्या बनती है। असद उमर ठीक कर लेगा हमारी माइशत, इसहाक डार ठीक कर लेगा हमारी माइशत? नहीं बेटा, खोलो चाबी तेरे कोल है, 5 दंदे पुत्तर नमाज़ां दे और एक दंदा तिलावत कुरान करीम दा ते एक दंदा जिक्र इलाही दा पाओ। खोलो अपना अपना ताला सारे, ये किसी से नहीं खुलना। वमन नारदान जिक्री फाइन्न लहू मईशतन दनका।